बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं इंस्टा स्टोरी न्यूज़ यूट्यूब चैनल और मैं हूं अली रज़ा रहमानी। आजकल सोशल मीडिया के ऊपर सियासी मुखालफिन के ऊपर गलीज़ प्रोपेगेंडा किया जा रहा है, लेकिन इस गलीज़ प्रोपेगेंडा का शिकार आजकल जर्नलिस्ट भी हो रहे हैं। हम आज की वीडियो में बात करेंगे इस वक्त पाकिस्तान के टॉप पॉलिटिकल व्लॉगर इमरान खान रियाज़ के बारे में। इमरान खान रियाज़ के बारे में एक गलीज़ प्रोपेगेंडा किया जा रहा है, उसको बहुत गलत जो है वो चीज़ों से मंसूब किया जा रहा है। इस हवाले से हकीकत क्या है, हमारे साथ मौजूद हैं माने जाने पॉलिटिकल रिपोर्टर आज़म मलिक साहब। आज़म साहब अस्सलाम वालेकुम। अच्छा ये बताइए, ठीक है सियासी इख्तलाफात अपनी जगह पे, लेकिन ये जो गलीज़ प्रोपेगेंडा किया जा रहा है क्या समझते हैं, क्या ये मुनासिब बात है या अपने मुखालफिन को, या अगर आपसे कोई सियासी इख्तलाफ आपको किसी से इख्तलाफ राय है तो क्या उसका महज़ब अंदाज़ नहीं अपनाना चाहिए बजाय इसके कि आप गलीज़ प्रोपेगेंडा करें? देखिए, हालिया कुछ अरसे से 3-3.5 साल से और इससे कबल भी ये एक प्रोपेगेंडा की वॉर जो है ना वो स्टार्ट है। आप अगर किसी एक चीज़ के ऊपर बात करते हैं तो दूसरा जो बंदा है जो मुख्तलिफ व्यूज़ रखता है वो आपको बर्दाश्त नहीं करता, वो आपको गाली देता है। तो गाली का ये कल्चर है, ये कुछ 4-5 साल से कुछ ज़्यादा आ गया हमारे यहाँ। आप ट्विटर पे देख, सोशल मीडिया की जितनी भी समाजी राब्तों की जो वेबसाइट्स हैं, अगर आप वहाँ पर विज़िट करें तो कोई कमेंट डालें तो जो आपकी सोच से इनहराफ करता है, उस इनहराफ के बदले में वो आपको लॉजिक नहीं देता, वो उसके ऊपर आपको गाली देता है। तो जैसा आपने सवाल किया है कि इमरान जो है वो हमारे साथ, हमने बड़ा अच्छा वक्त गुजारा, रिपोर्टिंग में बड़ा अच्छा काम किया, बड़ा अच्छा रिपोर्टर था। बड़ी क्यूरियोसिटी होती थी उसे क्वेश्चंस करने की, सवालात के बड़ा उसके पास जो है ना वो एक ज़ख़ीरा होता था, अल्फाज का ज़ख़ीरा होता था। देखिए, किसी के नज़रियात किसी भी पॉलिटिकल पार्टी के साथ हों, देखिए हम लोग जो जर्नलिस्ट हैं, हम लोग किसको सपोर्ट करते हैं? हम किसको सपोर्ट करते हैं? हम लोग कॉन्स्टिट्यूशन के साथ खड़े हैं, आइन के साथ खड़े हैं। यानी कि जो शख्स आइन के साथ खड़ा है उसे भी आप गाली दे रहे हैं, और जो शख्स आइन के साथ नहीं खड़ा उसे भी आप गाली दे रहे हैं। तो बात यह है कि जो ये बेहुदा लगवियात जो सोशल मीडिया के ऊपर लगाई जाती हैं, इमरान के ऊपर ये कहा जाता है कि वो फ़लाने के साथ मंसूब है, या उसने ये किया या उसने वो किया, और मेरा नहीं ख्याल उसमें कुछ सच्चाई है। देखिए, मैं इमरान को बड़ा क्लोजली जानता हूँ, बड़ा अच्छा हमने काम किया है। उसके नज़रियात अपनी जगह, वो किसी को उसको लगता होगा कि कॉन्स्टिट्यूशनली आइनी तौर पर जिसको वो सपोर्ट कर रहा है, जिस पॉलिटिकल लीडर को, हो सकता है वो उसे ठीक समझता हो। अगर वो उसे ठीक समझता है फिर भी, और उसे गलत समझता है फिर भी, ये कोई तरीका नहीं है कि आप गालियों पे उतर आएँ, आप बदतमीज़ी पे उतर आएँ, आप उसके ख़िलाफ़ एक बेहुदा प्रोपेगेंडा स्टार्ट कर दें। जी अच्छा मलिक साहब, ये बड़ी अनफॉर्चुनेट बात है कि हम सिर्फ उसी चीज़ को देख के बात करते हैं जो हमें सामने नज़र आ रही है। अब आप इतनी देर से पॉलिटिकल रिपोर्टिंग कर रहे हैं, आप ये बताएं ज़रा, इमरान रियाज़ कब से रिपोर्टिंग कर रहे हैं और कितने सालों का सफ़र है उनका? ये तो अभी 2-3 सालों में जाके वो यूट्यूब पे आए हैं और 1 साल के अंदर वो यूट्यूब पे उनकी पॉपुलैरिटी बढ़ी है, लेकिन उससे पहले अगर 7-8 साल पीछे जाएँ तो वो एक रिपोर्टर के तौर पे काम करते रहे हैं। कितनी स्ट्रगल की है उन्होंने अपना कैरियर बनाने में, ये सारी चीज़ें करने में? जी देखिए, मैं आपको जैसे पहले बताया कि इमरान के साथ हमने बड़ा एक तवील सफ़र तय किया है, हमने रिपोर्टिंग की है। बड़ा क्यूरियस होता था, चीज़ों इन्वेस्टिगेटिव था, बड़ा चीज़ें निकालनी, ख़बर के पीछे जाना, धूप की परवाह ना करनी। मैं आपको बात बताऊं कि वो रात 2-2 बजे तक अपने ऑफ़िस में बैठा रहता था। सारे लोग चले जाते थे और वो अपने ऑफ़िस में बैठा काम कर रहा होता था। वो उसकी हार्ड वर्किंग पे किसी को कोई शक नहीं है, आज भी वो वैसे ही हार्ड वर्किंग करता है। बात यह है कि उसका जो एक करियर है, पॉलिटिकल करियर है, उसने उसे बूम दिया है। वो एक क्लास से रिपोर्टिंग से करता करता आगे आया। सारे लोगों को ये अपॉर्चुनिटी मिलती है, सारे लोग भी करें, आप हैं, मैं हूँ, कोई भी है वो लोग। लेकिन ये जो फिर वही बात कि जो ये प्रोपेगेंडा जो है ना, किसी को लॉजिकली जवाब देने की बजाय उसे गाली दे देना, ये कुत्तुक नहीं बनता। आप एक सीनियर आदमी को जो इतने अरसे से काम कर रहा है, वो पीटीआई को सपोर्ट कर रहा है, या वो नून लीग को सपोर्ट कर रहा है, वो जिसको भी सपोर्ट कर रहा है, वो उसके नज़रियात को सपोर्ट कर रहा होगा। आप उसके आइडियोलॉजिकल उसके नज़रियात के ऊपर तो बात करें, लेकिन आप ज़ात के ऊपर आकर तो गाली ना दें। मेरे ख्याल में ये बहुत बेहुदा और इंतहाई जो है ना वो अखलाक से गिरी हुई हरकत है। आपको क्या लगता है ये दूसरी साइड की सियासी जमातें इस तरह का प्रोपेगेंडा कर रही हैं, वो खुल के सामने खुद नहीं आ रही हैं, लेकिन लोगों के जरिए? नहीं, ऐसा नहीं है। देखें, ऐसा नहीं है। बात ये है कि ये बहुत अरसा पहले ये वार आप लोगों ने स्टार्ट की है कि जो लोग खान साहब को बुरा भला कहेंगे आप उसे गाली देंगे, जो शख्स मियाँ साहब को बुरा भला कहेगा आप उसे भी गाली देंगे। आपने ये कल्चर शुरू किया है पहले,
آپ نے آپ کا جو سوشل میڈیا ونگ تھا وہاں پر اگر آپ کوئی پکچر لگا دیتے تھے, آپ کوئی چیز لگا دیتے تھے مسلم لیگ نون کی یا پیپلز پارٹی کی, تو آپ کو گالیوں کی ایک طویل فہرست آپ کی کمنٹ باکس میں آ جاتی تھی. تو اب اس کا ریئیکشن آ رہا ہے. اب اس کا ریئیکشن پہلے یہ تھا کہ دوسری پولیٹیکل پارٹیز نون لیگ پیپلز پارٹی کی طرف سے ریئیکشن نہیں آتا تھا, اب ان کی طرف سے ریئیکشن آ رہا ہے. اب وہ بھی گالی گلوچ پر اتر آئے ہیں, بجائے یہ کہ وہ جو لاجیکلی جواب دیں کسی بھی چیز کا, کسی اسٹیٹمنٹ کا, کسی نظریے کا. وہ جو گالی وہ دیتے ہیں وہ اس سے ڈبل گالی پہ آ جاتے ہیں. تو دونوں طرف سے جو عدم برداشت ہے وہ ہمارے معاشرے میں اس قدر زیادہ آ گئی ہے کہ مطلب آج کل تو جو چھوٹے چھوٹے بچے ہیں 10-10 سال کے, وہ نہیں باز آ رہے, وہ بھی آپ کو گالیاں دیتے ہیں. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس طرح کی جو پروپیگنڈا ہیں, جو لوگ اس طرح کا کام کر رہے ہیں, پولیٹیکل سیاسی جماعتوں کی جانب سے ان کی مذمت ہونی چاہیے؟ جی بالکل, جی بالکل اس کی مذمت ہونی چاہیے. جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کو چاہیے کہ ان کے جو لیڈرز ہیں جب وہ کسی خاتون کے بارے میں یا کسی پولیٹیکل ورکر کے بارے میں یا کسی دوسری اپوننٹ کے بارے میں, کسی جرنلسٹ کے بارے میں ایسی بات کریں تو اسے کنڈیم کیا جانا چاہیے. دیکھیں جب تک آپ کنڈیم نہیں کریں گے, اس کی مذمت نہیں کریں گے, پرزور مذمت نہیں کریں گے, تب تک یہ نہیں رکنے والا. آپ نے عدم برداشت پیدا کر دیا سوسائٹی کے اندر. لوگ اب گالی دیتے ہیں, وہ آپ کی لاجک کا جواب نہیں دیتے ہیں, وہ سیدھا آگے آپ کو گالی دیتے ہیں, وہ مارنے مرانے پہ تل جاتے ہیں. آپ کسی مارکیٹ, کسی دکان, کسی چوراہے, کسی گلی میں چلے جائیں, آپ اپنے نظریات کی ذرا سی بات کریں, لوگ آپ کا گریبان پکڑ لیتے ہیں. اچھا, فرح گوگی کے ساتھ جو ان کا تعلق بتایا جا رہا ہے, ایسا کچھ نہیں ہے. میں عمران کو جانتا ہوں, فرح گوگی کے ساتھ اس کا کوئی تعلق نہیں ہے, نہ کبھی تھا, نہ کبھی ہے اور نہ کبھی ہوگا. عمران انٹائرلی ایک ڈفرینٹ شخصیت ہے. وہ ہم جرنلسٹ ہیں, دیکھیں میرے اب سارے پولیٹیکل پارٹیز کے جو بڑے لیڈرز ہیں ان کے ساتھ تعلقات ہیں, تو اس کا یہ مطلب ہے کہ میری ان کے ساتھ کوئی رشتہ داری ہو گئی ہے. یا فیمیل کے ساتھ ہم بات کرتے ہیں, ان سے خبر لیتے ہیں, ان سے ڈسکس کرتے ہیں, آئین کو ڈسکس کرتے ہیں, دیگر چیزیں ڈسکس کرتے ہیں. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہمارا ان کے ساتھ کوئی لنک ہے یا کوئی تعلق ہے. یہاں پر تو یہ عالم تھا کہ وہ ثانیہ کامران ہے, مسلم لیگ نون کی ایم پی ہے, وہ ان کے والد صاحب بیمار تھے, بستر مرگ پہ تھے, اور وہ ان کو ملنے گئی, انہوں نے اسے حق کیا, تو انہوں نے سوشل میڈیا پہ تصویریں لگا دی کسی غیر مرد کے ساتھ. دیکھیں میں وہی بات کر رہا ہوں, یہاں پر تو میں آپ کو پہلے بتا رہا ہوں, یہاں پر تمہیں برداشت اس قدر زیادہ ہو گئی ہے, لوگ آپ کو ٹالریٹ ہی نہیں کر رہے. تو عمران کا ایسا کوئی تعلق نہیں ہے, یہ فیک پروپیگنڈا ہے. میں جیسے پہلے بتایا, جیسے پہلے پی ٹی آئی کرتی تھی فیک پروپیگنڈا, اب دوسری جماعتوں نے بھی شروع کر دیا ہے. اب بدلے میں جو ہے نا وہ آپ فیک پروپیگنڈا کریں گے تو بدلے میں. اچھا, اسی ویڈیو سے متعلق ایک اور سوال. ویڈیو کے اندر یہ نریٹ کرنے کی کوشش کی گئی ہے کہ چونکہ عمران ریاض کا فرح کے ساتھ تعلق تھا, تو یہ جو عمران صاحب کی دولت یا ان کا جو فائنینشیل اسٹیٹس بہتر ہوا ہے, اس میں بھی کسی نہ کسی حد تک یہ تعلق جو ہے نا وہ میٹر کرتا ہے. نہیں دیکھیں, ایسا کچھ بھی نہیں ہے. ایک تو یہ ہے کہ وہ کوئی اس ملک کا کوئی پراپرٹی ٹائکون تو بنا نہیں ہے, یا کوئی میڈیا انڈسٹری کا مالک تو بن نہیں گیا. ایز این اینکر, ایز این رپورٹر اچھی سیلری پہلے بھی لیتا تھا. نہیں ایسا کچھ بھی نہیں ہے. سوشل میڈیا کے اوپر وہ اس کے اچھے جو ویوز ہیں, لائکس اس کے اچھے ہیں, اچھے اسے وہاں سے پیسے آ جاتے ہیں. اس کے بعد جب وہ ایکسپریس میں تھا, پھر وہ جی این این چلا گیا, پھر وہ دنیا ٹی وی بھی گیا. آپ کو پتا دنیا ٹی وی میں کچھ عرصہ وہ رہا, تو وہ اچھی جگہ پہ جاب کرتا رہا, اچھے لاکھوں میں وہ کماتا رہا. ظاہر ہے جب ہم اپنی اسکل بیچتے ہیں تو ہمیں اس مارکیٹ سے لوگ ہمیں کس لیے لیتے ہیں, ہماری اسکل ہی تو لیتے ہیں. تو اسکل کے بدلے اس نے کچھ پیسے کمائے ہیں, تو میرا نہیں خیال کہ کوئی کرپشن کا پیسہ. جی, آپ نے اعظم ملک صاحب کی بات سنی, اور اعظم ملک صاحب کا یہی کہنا تھا کہ عمران ریاض کو بڑی دیر سے جانتے ہیں. ان کا ایک لمبا کیریئر ہے, انہوں نے اسٹرگل کی, رپورٹر کے طور پہ کام شروع کیا, اپنی صلاحیتوں کا لوہا منوایا, اور آگے پھر بڑھتے وہ پھر اسٹیج پہ آئے کہ آج پاکستان کے ٹاپ 3 جو ویلاگرز ہیں ان کے اندر ان کا شمار ہوتا ہے. ٹھیک ہے, ان کا ایک اپنا پولیٹیکل نظریہ ہے, ان کی ایک نظریاتی وابستگی ہے, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ کسی کے اوپر غلیظ پروپیگنڈا کرنا شروع کر دیں. مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک شیئر کرنا نہ بھولیے گا, اور ان سائڈ اسٹوری کو سبسکرائب کرنا بھی مت بھولیے گا. اللہ حافظ.